बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं आज की ऑनलाइन हेडलाइन। अबू ज़हबी के वली अहद और अमाराती अफवाज के नायब कमांडर शेख मोहम्मद बिन जैद अल नहियान ने मरीख मिशन की कामयाबी को अमारात की तारीख का कामयाब दिन करार दे दिया। माहरीन और कौम को मुबारकबाद भी दी। शेख मोहम्मद बिन जैद अल नहियान का कहना था कि होप रोप का मरीख के मदार में दाखिल होना हमारी कौम की तारीख का एक अहम कारनामा है। कैलिफोर्निया की ऑयल रिफाइनरी का तेल समंदर में फैल गया। अमेरिकी रियासत कैलिफोर्निया की ऑयल रिफाइनरी से 600 गैलन तेल के अखराज के सबब तेल समंदर में दूर दूर तक फैल गया। ऑयल रिफाइनरी हुक्काम के मुताबिक तेल के अखराज पर काबू पा लिया गया है और पानी में तेल के फैलाव को साफ करने का सिलसिला भी शुरू कर दिया गया है। हुक्काम की जानिब से मुतासरा इलाके से अवाम को दूर रहने की हदायत भी कर दी गई है। तेल के अखराज की वजह अभी तक मालूम नहीं हो सकी। मामले की तहकीकात जारी है। हौसी मलेशिया का सऊदी अरब पर ड्रोन हमला। इत्तेहादी अफवाज के तर्जमान ब्रिगेडियर तुर्की अल माल्की का कहना है कि सऊदी अफवाज ने हौसी मलेशिया के 2 ड्रोन तैयारे मार गिराए। न्यूज रिपोर्ट के मुताबिक उन्होंने कहा है कि बुध के रोज हौसी मलेशिया ने सऊदी अरब के जनूबी इलाके की शहरी आबादी को 2 ड्रोन से निशाना बनाने की कोशिश की। उनका मजीद कहना था कि रडार पर इतला मिलते ही सऊदी फजाइया ने जवाबी कार्रवाई करते हुए ड्रोन्स को फजा में ही नकारा बना दिया। वज़ीर आज़म इमरान खान का कहना है कि अगर ओपन बैलेटिंग ना हुई तो अपोजिशन वाले रोएंगे। सीक्रेट वोटिंग के तहत हुकूमत को अपोजिशन से ज्यादा सीटें मिल सकती हैं। कलर सईदा में सहाफियों से गुफ्तगू करते हुए वज़ीर आज़म इमरान खान का कहना था कि अपोजिशन जमातें सेनेट इलेक्शन के करप्ट निजाम की सपोर्ट कर रही हैं। मौलाना फजल रहमान इस निजाम के सबसे बड़े बेनिफिशरी और करप्शन के बादशाह हैं। चीन में तजर्बागाह से कोरोना फैलने के शवाहिद नहीं मिले। चीन का दौरा करने वाली आलमी अदारे सेहत की तहकीकाती टीम ने इब्तदाई तौर पर हासिल होने वाली मालूमात से आगाह कर दिया। आलमी खबरसां इदारे की रिपोर्ट के मुताबिक अदारा सेहत के माहिरीन की टीम ने वुहान में 2 हफ्ते तक जानवरों की मार्केट, मखसूस तजर्बागाहों और मकामात का दौरा करने के बाद कोरोना वायरस की इब्तिदा के बारे में हासिल होने वाली तमाम मालूमात से मीडिया को आगाह कर दिया। माहिरीन का कहना है कि वायरस के बारे में ये साजिशी नजरिया गर्दिश में रहा है कि वुहान इंस्टीट्यूट ऑफ वायरोलॉजी में तहकीक के लिए कई वायरस जमा किए जाते हैं और कोरोना वायरस भी इसी तजर्बागाह के जरिए जानते बूझते लीक किया गया या गलती से फैला। म्यांमार इक़्तिदार पर कब्जे के बाद फौज ने बड़ा ऐलान कर दिया। म्यांमार की फौज ने ऐलान किया है कि मुल्क में नाफजुल अमल खारजा पॉलिसी में कोई तब्दीली नहीं की जाएगी। गैर मुल्की खबरसां इदारे की रिपोर्ट के मुताबिक म्यांमार में दफाई खिदमात के कमांडर इन चीफ ने टेलीविजन पर खिताब करते हुए कहा है कि इमरजेंसी के दौरान खारजा पॉलिसी तब्दील नहीं की जाएगी। उन्होंने मजीद कहा है कि म्यांमार में 1 साल की इमरजेंसी के दौरान दीगर ममालिक से दोस्ताना ताल्लुकात बहाल रहेंगे। इसी तरह एग्जीक्यूटिव और माशी पॉलिसियों में भी छेड़छाड़ नहीं की जाएगी। सरबराह अमेरिकी सेंट्रल कमांड जनरल फ्रैंक मैकेंजी ने कहा है कि जो बाइडेन इंतजामिया की तरफ से सऊदी अरब के साथ अदम ताउन का तासर बिल्कुल दुरुस्त नहीं। खित्ते में हमारा एक मुश्तरका खतरा है और वो मुश्तरका खतरा ईरान है। ईरानी खतरे के खिलाफ सऊदी अरब की मदद करते रहेंगे। अमेरिका का सलामती कौंसिल में भारत की शमूलियत पर खैर मकदम। तर्जमान अमेरिकी महकमे खारजा का कहना है कि भारत हमारे लिए बहरुल-काहल में अहम शराकतदार है। भारत की सलामती कौंसिल में शमूलियत का खैर मकदम करते हैं। उन्होंने कहा है कि अमेरिका की भारत के साथ जामिया स्ट्रेटजिक शराकतदारी है। हम आजाद माशरे और जमहूरी इक़दामात की हमायत के लिए पुरअज़म हैं। में यूरोप शदीद बर्फानी तूफान और सर्द मौसम की लपेट में आ गया। मौसम की तब्दीली से शदीद बर्फबारी और तूफान ने तबाही मचा दी, जबकि नीदरलैंड में इस सूरत हाल में रेड इमरजेंसी का ऐलान करते हुए लोगों को सफर से गुरेज करने का मशवरा दे दिया। दूसरी जानिब इंग्लैंड में बर्फानी तूफान के सबब दर्जा हरारत इंतहाई गिर चुका है।
لاپتہ کوپیما زمینی راستے سے تلاش کے لیے مقامی کوپیماؤں کی 6 رکنی ٹیم تشکیل دے دی گئی۔ علی سدپارہ سمیت 2 غیر ملکی کوپیماؤں کی تلاش کے لیے زمینی راستے سے مقامی کوپیماؤں کی 6 رکنی ٹیم تشکیل دے دی گئی۔ علی سدپارہ سمیت 2 غیر ملکی کوپیماؤں کی تلاش کے لیے گزشتہ روز شروع کیے جانے والا گرینڈ سرچ آپریشن خراب موسم کی وجہ سے معطل کر دیا گیا۔ ریسکیو ذرائع کے مطابق کیٹو اور بلترو کے علاقے میں آسمان پر گہرے بادل ہیں۔ سرکاری ذرائع کے مطابق زمینی راستے سے ریسکیو کے لیے مقامی کوپیماؤں کی 6 رکنی ٹیم تشکیل دے دی گئی ہے۔ لاہور کی 103 سال قدیم والٹن ایئرپورٹ کو ختم کر کے بزنس ہب بنانے کا فیصلہ۔ حکومت نے شہر کے 103 سالہ تاریخی والٹن ایئرپورٹ کو ختم کر کے اس کی جگہ بزنس ہب بنانے کا فیصلہ کر لیا، جس کے لیے اعلیٰ سطح کمیٹی نے کام شروع کر دیا۔ والٹن ایئرپورٹ 1918 میں برطانوی حکومت نے کام کیا تھا اور یہ دوسری جنگ عظیم میں برطانوی فوج کا بیس کیمپ بھی رہا۔ بحرین میں کرونا وائرس کے بڑھتے ہوئے کیسز کے باعث آج جمعرات سے مساجد بند کرنے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے۔ بحرین کی وزارت انصاف و اسلامی امور نے مساجد بند کرنے کے ساتھ ساتھ مذہبی پروگرام بھی 2 ہفتوں کے لیے معطل رکھنے کا اعلان کر دیا۔ سعودی عرب میں ملازمت کے معاہدے کا نیا نظام، حکومت نے بڑا اور اہم اعلان کر دیا۔ سعودی حکومت کا کہنا ہے کہ مملکت میں ملازمت سے متعلق معاہدے کے لیے نظام سے نہ صرف غیر ملکی بلکہ مقامی ملازمین کو بھی فائدہ پہنچے گا۔ غیر ملکی خبر رساں ادارے کی رپورٹ کے مطابق سعودی عرب میں ملازمت کے معاہدے کا نیا نظام 15 مارچ 2021 سے نافذ ہو رہا ہے۔ ملازمت کا نیا نظام سہ نکاتی ہے اور اس کے 4 بڑے ہدف ہیں، جن میں آجر اور اجیر کے درمیان خوشگوار تعلقات سمیت حقوق کا تحفظ یقینی بنانا ہوگا۔ امریکی سینٹ نے سابق امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے مواخذے کو آئینی قرار دے دیا اور سینٹ کی اکثریت نے مکمل مواخذے کی کارروائی کے حق میں ووٹ دے دیا۔ غیر ملکی خبر رساں ادارے کی رپورٹ کے مطابق امریکی سینٹ میں سابق صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے مواخذے کے لیے قرارداد پر ووٹنگ کی گئی، جس میں اکثریت نے مکمل مواخذے کے حق میں فیصلہ دیا۔ متحدہ عرب امارات کے امیگریشن حکام نے مریخ مشن سے متعلق کامیاب پیش رفت کی خوشی میں مسافروں کو بھی شریک کر لیا اور ایئرپورٹ پہنچنے والے مسافروں کے پاسپورٹ پر مریخ مہر لگائی جا رہی ہے۔ غیر ملکی خبر رساں ادارے کی رپورٹ کے مطابق دبئی ایئرپورٹ پر مسافروں کے پاسپورٹ پر سرخ رنگ کی ختم المریخ مریخ مہر لگائی جا رہی ہے۔ اماراتی امیگریشن کا خوشی منانے کا یہ منفرد انداز ہے۔ صدر جو بائیڈن کے منصب سنبھالنے کے بعد امریکی جنگی بحری بیڑوں نے چینی سمندری حدود کے نزدیک دوسری بڑی نقل و حرکت کی ہے۔ غیر ملکی خبر رساں ادارے کے مطابق بحیرہ جنوبی چین میں امریکی طیارہ بردار بحری بیڑوں نے مشترکہ فوجی مشقیں انجام دی ہیں، جبکہ کچھ ہی روز قبل امریکہ کے جنگی جہاز متنازعہ خطے میں چین کے زیر انتظام جزیرے کے نزدیکی علاقوں میں آ گئے تھے۔ چینی وزارت خارجہ کی جانب سے اس اقدام کو خطے کے امن اور استحکام کے لیے خطرہ قرار دے دیا۔ کثیر الملکی بحری مشق امن 21 کے خصوصی نغمے امن کی پکار کا پرومو جاری کر دیا گیا۔ تفصیلات کے مطابق پاک بحریہ کی جانب سے کثیر الملکی بحری مشق امن کے خصوصی نغمے امن کی پکار کا پرومو جاری کر دیا گیا۔ بحری مشق امن 21 کا خصوصی نغمہ اردو اور انگریزی زبان کا امتزاج ہے۔ بحر الکاہل میں آبدوز اور کارگو شپ کے درمیان تصادم۔ جاپان میں زیر سمندر سفر کرنے والی آبدوز سطح سمندر پر آنے کی کوشش کے دوران کارگو جہاز سے ٹکرا گئی۔ غیر ملکی خبر رساں ادارے کی رپورٹ کے مطابق جاپان کی آبدوز بحر الکاہل میں زیر سمندر سفر کر رہی تھی کہ اس نے اوپر آنے کا فیصلہ کیا۔ اس کوشش کے دوران وہ کارگو شپ سے ٹکرا گئی، جس کے نتیجے میں آبدوز کا عملہ زخمی ہو گیا، جبکہ آبدوز کو شدید نقصان پہنچا۔ اس تصادم سے آبدوز کے کمیونیکیشن آلات نے کام کرنا چھوڑ دیا، جس کے باعث آبدوز کے عملے نے حکام کو موبائل فون کے ذریعے حادثے سے آگاہ کیا۔ بجلی کی قیمت میں ₹1.53 فی یونٹ اضافے کی منظوری دے دی گئی۔ نیپرا نے بجلی کی قیمت میں ₹1.53 فی یونٹ اضافے کی منظوری دے دی۔ نیپرا نے دسمبر کی ماہانہ فیول ایڈجسٹمنٹ کی مد میں بجلی کی قیمتوں میں اضافہ کیا ہے۔
جی تو ناظرین، آج کے لیے اتنا ہی. مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد. پاکستان آرمی پائندہ باد.